बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से नफ़रत किया करती थीं? आज हमने चंद अहादीसों के हवाले से आपके सामने बयान करेंगे और हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बीबी फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बातें सुनकर आप सुबहानल्लाह कहने पर मजबूर हो जाएंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लखते जिगर प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अज़वाजे रसूल में से एक के घर तशरीफ़ ले गई। आप कुछ देर वहाँ रुकीं तो दोनों अज़वाज मुतहरा के दरमियान हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र छिड़ गया। बीबी फ़ातिमा ने अर्ज़ की, ए ख़तून जन्नत, एक बात तो बताएं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, पूछिए। आपसे पूछा गया कि आपके बाबा जान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी अज़वाज में से कौन ज़्यादा प्यारी है? हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये सुनकर मुस्कुरा पड़ी और फरमाया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सबसे प्यारी हैं। दोबारा पूछा गया, मर्दों में सबसे प्यारा सहाबी कौन है? हज़रत सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़। ये बात हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने क्यों इरशाद फरमाई? इसलिए कि वो जानती थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बेहद मोहब्बत फरमाते थे और उसका इल्म तमाम अज़वाजे मुताहरात को भी था और सहाबा कराम को भी था, बल्कि ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लखते जिगर बेटी सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मोहब्बत की तलकीन फरमाई थी। सहाबा कराम का भी ये मामूल था कि जिस दिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास होते तो सहाबा कराम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बड़े बड़े तोहफे तोहफ़ भेजते ताकि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा खुश हों और हमारे लिए भी दुआए रहमत फरमाएं। एक दिन हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अज़वाज मुतहरात एक घर में जमा हुई और आपस में मशवरा किया कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाते हैं तो सहाबा कराम हमारी तरफ इतने ताइफ़ नहीं भिजवाते जितने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ तशरीफ़ फरमाते हुए भिजवाते हैं। तमाम अज़वाज मुतहरात ने आपस में मशवरा किया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये बात पहुँचाने के लिए हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतखाब किया कि जाएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से अर्ज़ करें कि ताइफ़ सिर्फ़ हज़रत आयशा की तरफ ही होते हुए ना भिजवाया करें, बल्कि मैं जिस भी बीवी के यहाँ क़याम करूँ तब हर जगह बराबर भिजवाया करो। हज़रत आयशा के दिन को ही मखसूस ना करो। चनाचे उम्मे सलमा तमाम अज़वाज की तरफ से मतफ़क्का तौर पर नुमाइंदा बनकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और वह सारी बात जो अज़वाज ने इनसे फरमाई थी हू बहू तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दी। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्वास्त सुनी और आपने फरमाया, ए उम्मे सलमा, मुझे हज़रत आयशा के ख़िलाफ़ बातें करके तकलीफ़ ना दिया करो। तुम्हें पता नहीं आयशा की क्या शान है। मैं जब आयशा के यहाँ होता हूँ तो अल्लाह की वही इस बिस्तर पर नाजिल होती है और बीवियाँ भी हैं, लेकिन किसी भी ज़ौजा के बिस्तर पर कभी वही नाजिल नहीं हुई। लिहाजा इसके बाद हज़रत उम्मे सलमा बगैर कोई जवाब दिए खामोशी से वापस लौट आई। अज़वाज ने फिर मशवरा किया और सोचा कि क्यों ना हम एक ऐसी शख्सियत को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजें जिसकी बात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यादा तवज्जो से सुने। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पैगाम पहुँचाया गया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाईं तो तमाम अज़वाज मुतहरात में सईदा को तमाम तफसीलात बताईं और अर्ज़ किया कि बेटी फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बाबा की बारगाह में तशरीफ़ ले जाएं
اور ہماری طرف سے یہ درخواست پیش کریں۔ ہمیں امید ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بات کبھی نہیں ٹالیں گے اور ہمارا کام بھی بن جائے گا۔ تمام ازدواج کی بات سن کر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا انکار نہ کر سکیں اور اپنے پیارے بابا جان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہو گئیں۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا گیا کہ آپ کے بابا جان اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں تشریف فرما ہیں۔ پھر سیدہ فاطمہ الزہرا وہاں سے چلی گئیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں تشریف فرما ہوئیں۔ آپ حجرے میں داخل ہوئیں تو دیکھا کہ اما عائشہ صحن میں کچھ کام کر رہی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف فرما ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھا تو تمام کام چھوڑ کر آپ کی طرف بڑھیں اور سلام و دعا کے بعد آنے کی وجہ معلوم کی تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، میں بابا جان سے ملنا چاہتی ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، میں دیکھتی ہوں آپ کے بابا آرام تو نہیں کر رہے۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ فرما کر کمرے میں داخل ہوئی تو دیکھا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جاگ رہے تھے۔ آپ نے عرض کی، آقا آپ کی پیاری بیٹی فاطمہ آئی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کو اندر بھیج دو۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اندر داخل ہوئیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شفقت سے آپ کو اپنے پاس بٹھایا اور فرمایا، بیٹی فاطمہ کیسے آنا ہوا؟ آپ نے عرض کی، بابا جان آپ کے ازدواج کی طرف سے ایک درخواست لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو بی بی فاطمہ نے عرض کیا، بابا جان جب آپ اما عائشہ کی طرف تشریف فرما ہوتے ہیں تو صحابہ کرام بڑے بڑے تحفے اور ہدیے بھجواتے ہیں، جبکہ آپ کسی دوسری زوجہ کی طرف تشریف فرما ہوتے ہیں تو بہت ہی کم تحفے اور ہدیہ بھیجے جاتے ہیں۔ آپ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو حکم دیں کہ یہ فرق نہ کیا کریں بلکہ آپ جہاں بھی ہوں وہیں تحفے بھجوایا کریں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں یہ ساری گفتگو سن رہی تھی مگر خاموش تھی۔ بیٹی کی بات سن کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے میری پیاری بیٹی، جس سے میں محبت کرتا ہوں کیا تو اس سے محبت نہیں کرتی؟ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، بابا جان بالکل میں ان سے محبت کرتی ہوں۔ پھر فرمایا، بیٹی پھر عائشہ سے پیار کیا کرو، حضرت عائشہ سے محبت کیا کرو، کیونکہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت کرتا ہوں۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا یہ ارشاد سن کر واپس ہو لیں اور تمام ازدواجی مطہرات کو بیان کیا۔ اب ذرا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے الفاظ ملاحظہ فرمائیں۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا جو عادات مبارک اور صورت کے لحاظ سے چلنے پھرنے اور اٹھنے اور بات کرنے میں ہو بہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھی۔ جب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لے جاتی تو میرے آقا سرکار دو عالم اپنی بیٹی کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے، پیشانی کو چومتے اور پھر اپنی مجلس میں پیار سے اپنے پاس بٹھاتے۔ پھر یہی نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان بہت محبت بھرا تعلق رہا۔